بسم الله الرحمن الرحيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. مبشر صدیق آپ کی خدمت میں حاضر ہے. آج ہم بنائیں گے مٹن کی کری مٹی کی ہانڈی میں, وہ بھی جس طرح گاؤں میں بنائی جاتی ہے اسی طرح. تو آئیے دیکھتے ہیں مٹن کی کری بنانے کے لیے ہمیں کن کن چیزوں کی ضرورت ہے اور یہ کیسے بنائی جاتی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس کے لیے سب سے پہلے ہم پیاز کاٹ لیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پیاز کو دھو لیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہانڈی چڑھا لیں گے چولہے پہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کوکنگ آئل ڈالیں گے. بسم اللہ الرحمن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب ہم اس میں ڈالیں گے پیاز. پیاز کو اچھی طرح بھون لیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ٹماٹر کاٹ لیں گے. پیاز چونکہ بھننے میں ٹائم لیتا ہے تو اس لیے پیاز بھننے تک ہم یہ دوسرے کام کر لیں گے. پیاز کو اچھی طرح بھون لینا ہے. اور گاؤں میں جو کری بنائی جاتی ہے اس میں پیاز جو ہے وہ زیادہ ڈالا جاتا ہے. لہسن ڈالوں گا اس میں میں. ثابت لہسن. پیاز جو ہے وہ بھن گیا ہے. پہلے جو ہے وہ ثابت لہسن ڈالا تھا, اب میں لہسن اور ادرک کا پیسٹ ڈال رہا ہوں. آپ چاہیں تو ثابت لہسن جو ہے وہ نہ ڈالیں, صرف لہسن اور ادرک کا پیسٹ ہی ڈال لیں. سبز مرچ ڈالیں گے.
नमक, मिर्च, हल्दी, टमाटर, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टमाटर डालने के बाद साथ में ही मटन डाल देंगे। मटन डालने के बाद अच्छी तरह भून लेंगे। मटन को अच्छी तरह भूनना है, यहीं पे टेस्ट बनेगा इसका। जितना अच्छा मटन भुन जाएगा उतना ज़्यादा टेस्ट आएगा इसका। मटन जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी तरह भुन गया है। मटन को अच्छी तरह भूनते हुए प्याज़, लहसुन और टमाटर की जो ग्रेवी है वो बड़ी ही ज़बरदस्त बन गई है। तो अब हम इसमें पानी डालेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और ऊपर से ढक देंगे और तब तक पकाएंगे जब तक के मटन जो है अच्छी तरह गल ना जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह मटन करी जो है वो बड़ी ही ज़बरदस्त तैयार हुई है, ये देखें। अब हम इसमें सब्ज़ धनिया जो है वो काट लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
हाँ जी अबू जी, जिंदाबाद मुबशर, मज़ा ही आ गया। अल्लाह ताला आप सबको दुनिया और आखिरत की तमाम खुशियाँ नसीब फरमाए। अल्लाह ताला आप सब पर अपना करम फरमाए, फ़जल फरमाए। अल्लाह ताला आप सबको अपनी रहमत के साए में रखे। बहुत सारी दुआओं के साथ मुबशर सदीक को दीजिए इजाज़त। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।